बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हम सब लोग ठीक हैं। आप देख रहे होंगे कि हम मुख्तलिफ़ जगह पे जाते हैं और दोस्त मिल के बैठते हैं और आपस में बातचीत करते हैं और उसको रिकॉर्ड भी करते हैं और अपलोड करते हैं। हमारी इस कोशिश का और इस काविश का मतलब ये है कि हम सोसाइटी में कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं। हम चाहते हैं कि हम अपनी यूथ को, स्पेशली उन लोगों को ये पैगाम दें जो राह रास्त से हट चुके हैं या भटक चुके हैं। मेरा मेरा ये फ़लसफ़ा है कि अगर सोशल मीडिया पे आप देखते हैं कि बुरी बातें या बुरी वीडियोस या बरहना फेस या जिस्म को करके या लड़कियां तरह तरह के एक्शंस बना के अपने पोज बना के वीडियोस अपलोड करती हैं गानों पे, म्यूज़िक्स पे, तो वो ये तसव्वुर करती हैं कि हम वायरल हो जाएंगी या हम बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, तो हम उनके अगेंस्ट हैं। कोई तो हो जो उन्हें समझाए, कोई तो हो जो उन्हें बताए। आप देखें ना, एक अगर लड़की एक्शंस बनाकर किसी की बेटी है, किसी की बहन है, किसी की माँ बनेगी, आखिर वो किसी फैमिली का हिस्सा बनेगी, तो वो एक एक्शंस बना के बुरी बुरी बेहयाई वाली वीडियोस बना के अपलोड करते हैं, तो वो अपने आप में समझ रहे हैं कि हम बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, या हम तरक्की कर रहे हैं, प्रोग्रेस कर रहे हैं, या हम बहुत आगे बढ़ रहे हैं। तो खुदारा उनको हमारा ये मैसेज है, हम उनको समझाना चाहते हैं कि आप ये काम ना करें। और सबसे बड़ी बुरी बात हमें ये लगती है कि आप देखें उनके फॉलोअर्स कितने कितने होते हैं। 8 मिलियंस, 10 मिलियंस, 11, 12 मिलियंस, 15 मिलियंस तक उनके सब्सक्राइबर या उनके फॉलोअर्स होते हैं टिकटॉक पे, सोशल मीडिया के अदर अकाउंट्स पे। तो लाइक्स कितने आते हैं। अब देखिए, जो बंदा उस वीडियो को लाइक कर रहा है, पसंद कर रहा है, वो भी उस नेचर का ही है ना, उस नेचर का ही है। तो जो बंदा उसको लाइक देता है, जो बंदा उसको शेयर करता है, या जो बंदा उसको वॉच करता है, वो बराबर का हिस्सेदार है उस गुनाह में, वो बराबर का सजा में हकदार होगा। हदीस मुबारक है, उसका मफहूम ये है कि कल क़यामत के रोज़ जो है ना, एक औरत बेशुमार मर्दों को जहन्नम में ले जाने का सबब बनेगी। और वो कैसे बनेगी? वो इसी सोशल मीडिया के ज़रिए होगा। आज से कुछ साल पहले, चंद साल पहले, जब ये टिकटॉक नहीं आया था, तो फेसबुक तो था, बाकी अदर अकाउंट्स थे, लेकिन इतनी बेहयाई नहीं हुई थी। इतनी घरों की बेटियां, इतनी घरों की बहनें, इतनी घरों की इज्जतें महफूज थीं, क्योंकि उन्हें प्लेटफॉर्म नहीं मिला था। जैसे ही टिकटॉक आया, जिनके अंदर बुराई थी, जिनके अंदर बेहयाई थी, जिनके अंदर फुहाशी थी, वो बाहर आ गई और उन्होंने जाहिर कर दिया। अब हमारा ये मकसद है, हमारा ये मिशन है, हमारा ये पर्पस ऑफ लाइफ है कि हमने उनको बताना है सोशल मीडिया के ज़रिए और मुख्तलिफ जगह पे जाके समझाना है कि खुदारा हमारा दीन हमें ये नहीं कहता, हमारा इस्लाम ये हमें नहीं कहता। हम जिस नबी के उम्मती हैं ना, उन्होंने गारों में जाके दुआएं की हैं अपनी उम्मत के लिए। उन्होंने पैदा जब हुए ना, तो आपके होंठ मुबारक से रब्बी हबली उम्मती, रब्बी हबली उम्मती, रब्बी हबली उम्मती के अल्फाज थे। उन्होंने जाके राज पे दुआएं की हैं हमारे लिए कि अल्लाह मेरी उम्मत को बख्श दे, मेरी उम्मत की मगफिरत कर, मेरी उम्मत की शफात कर। आंसू बहाए हैं हमारे लिए। तो आज उम्मत देख लें किन कामों में पड़ी हुई है, हम लोग क्या कर रहे हैं। हमें सबको अपने आप को देखना चाहिए, जो जहाँ भी है। कोई स्टूडेंट है तो वो देखिए वो क्या कर रहा है, कोई बिजनेसमैन है तो वो देखिए वो क्या कर रहा है, कोई अगर जॉब कर रहा है तो वो देखिए वो अपना फ़राइज़ पूरे अंजाम दे रहा है जो वो पे लेता है। हर बंदा जहाँ पे भी मौजूद है अपना सेल्फ एनालिसिस करे, अपने आप को समझे, परखे, ताकि हम लोग अपने आप को इम्प्रूव करें और अगले जहान जाके हमने जवाब देना है। सूरह मुल्क की आयत है वो, अल्लाज़ी खलक़ल मौता वल हयाता लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, कि हमने ज़िंदगी और मौत को खलक किया ताकि तुम्हारी आजमाइश करें कि कौन है जो तुम में से अच्छे अमल करता है, सहले अमल करता है, एहसन अमल करता है। तो ये तो भाइयों एक दुनिया जो है वो हमारी आजमाइश की जगह है। हमने यहाँ पे आके
اپنے اعمال کرنے ہیں، ہم نے یہاں پہ آ کے جو بیج بونا ہے اس کا پھل یا اس کا ریوارڈ ہمیں اگلے جہان ملنا ہے۔ کافروں کا تو عقیدہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ دنیا ہی سب کچھ ہے، یہیں پہ جو ہے سب کچھ ہے، یہیں پہ انجوائے کرو، موج مستی کرو، مزے کرو اور ختم ہو جائے۔ وہ یوم آخرت پر جو عقیدہ ہے نا مومن کا، مسلمان کا، اس پہ یقین نہیں رکھتے۔ ہمارا عقیدہ ہے کہ ہم نے جو یہاں کرنا ہے، جو یہاں بونا ہے، ہم نے اس کا جا کے حساب کتاب دینا ہے، اپنے اللہ کے حضور پیش ہونا ہے، ہمارے رسول نے ہماری شفاعت کرنی ہے۔ تو کیا منہ لے کے جائیں گے کہ ہم لوگ کیا کرتے رہے ہیں، دنیا میں ہم نے کیا کیا؟ تو ہمارا یہ مشن ہے۔ اس مشن میں دیکھیں، آپ اگر اس طرح بات نہیں کر سکتے، آپ اس طرح گروپ بنا کے نہیں بیٹھ سکتے، آپ اپنی بات کو کنوے نہیں کر سکتے، تو آپ اس مشن کا حصہ بنیے۔ آپ اس ویڈیو کو اگر یہ سوشل میڈیا کے کسی بھی اکاؤنٹ پہ آپ کو ملتی ہے تو آپ اسے اپنے فرینڈز سرکل سے مختلف جگہ پہ شیئر کیجئے، ادر سوشل ایپس پہ شیئر کیجئے، تاکہ اس بات کو زیادہ سے زیادہ پھیلایا جا سکے۔ اور اگر ہماری بات سے کوئی ایک بہن، کوئی ایک بیٹی اگر سمجھ جاتی ہے، اپنے آپ کو چینج کر لیتی ہے، تو ہمارے اس مشن کا مقصد پورا ہو جاتا ہے۔ کیونکہ اگر ایک بیٹی سنورے گی تو کل کو وہ کسی کی گھر بیوی بھی بنے گی اور وہ ماں بھی بنے گی۔ تو ایک پاکیزہ ماں وہی ہوتی ہے جو اپنے گھر کو سٹیبل کرتی ہے، اور سٹیبل وہی کرتی ہے جو ذہن کو پاک رکھتی ہے، اور جن کے ذہن پاک ہوتے ہیں، جو اپنے آپ کو چھپا کے رکھتی ہیں، جو اپنے آپ کو گوہر نایاب بنا کے رکھتی ہیں، ان کی اولادیں بھی ان کی عزت کرتی ہیں۔ اور پھر ان اولادوں میں سے آگے ایسے محمد بن قاسم پیدا ہوتے ہیں، علامہ محمد اقبال پیدا ہوتے ہیں، عبد القادر جیلانی پیدا ہوتے ہیں، صلاح الدین ایوبی پیدا ہوتے ہیں، سر سید احمد خان پیدا ہوتے ہیں، حضرت واصف علی واصف پیدا ہوتے ہیں، قائد اعظم محمد علی جناح پیدا ہوتے ہیں، شیخ القرآن مولانا غلام علی اکاڑوی جیسے گوہر نایاب مرشد پیدا ہوتے ہیں، جنہوں نے قرآن کو آگے لے کے آئے، انہوں نے قرآن کو سمجھا، پڑھا، ان کی تشریح کی، تفسیر لکھی۔ بے شمار کام کرنے والے پیدا ہوتے ہیں، اچھائی والے، تو اچھائی کی تحریکیں بناتے ہیں۔ ان ماؤں کے بطن سے یہ لوگ پیدا ہوتے ہیں جو با حیا ہوتی ہیں، جنہوں نے اپنی عزت کی، اپنی ناموس کی حفاظت کی ہوتی ہے۔ ہمیں بہت افسوس ہوتا ہے کہ جب کوئی بھی بیٹی کو دیکھتے ہیں ٹک ٹاک پر اپنے برے برے ایکشنز بنا کے نوجوانوں کو اپنی طرف اٹریکٹ کرتی ہیں، اور نوجوان ہوس کے پجاری ان کو سارا دن بیٹھے ٹک ٹاک دیکھتے رہتے ہیں۔ آپ دیکھیں اسکولز میں، کالجز میں، یونیورسٹیز میں کیا حال ہے۔ آپ کو ہماری باتیں کڑوی تو لگیں گی، آپ لوگ کہیں گے کہ یہ کیا باتیں کر رہے ہیں، لیکن یہ ہم آپ کے فائدے کے لیے کر رہے ہیں، آپ کی اصلاح کے لیے کر رہے ہیں۔ آج کے دور میں، اس پر فتن دور میں، کوئی تو ہوگا نا جو بات کرنے والا ہوگا، کوئی تو ہوگا جو اصلاح کی بات کرے، کوئی تو ہو جو محبت کی بات کرے، کوئی تو ہو جو نفرتوں کا خاتمہ کرے، کوئی تو ہو جو اخلاق پہ بات کرے، کوئی تو ہو جو صبر پہ بات کرے، کوئی تو ہو جو شکر پہ بات کرے، کوئی تو ہو جو حیا پہ بات کرے، کوئی تو ہو، کوئی تو ہو۔ تو ہم ہی ہیں، آپ بھی مل جائیں ہمارے ساتھ، ہم سب مل کے آگے چلتے ہیں، اور پاکستان سے نہ صرف بلکہ پوری دنیا سے بے حیائی کا خاتمہ کریں گے، اور پاکستان کا جھنڈا، ایمان کا جھنڈا، اسلام کا جھنڈا، دین کا جھنڈا جو ہمیں ملا ہے وراثت میں، اسے آگے لے کے چلیں گے، اور پوری دنیا میں اسلام کے پیغام کو عام کریں گے۔ تھینک یو سو مچ۔